अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हमवतनों। आज मैं बात करने आई हूँ रिजवाना के केस के बारे में, लेकिन आज सिर्फ हम रिजवाना के केस के बारे में, एक उस मासूम बच्ची का केस जिसके साथ जुल्म हुआ, जिसके साथ तशद्दुद हुआ, इस दायरे में हम बात नहीं करेंगे, बल्कि बात हम करेंगे कि ये केस किस तरह से हमारी स्टेट, हमारी मुमलिकत के फेलियर की एक और निशानदेही करता है। देखिए, सबसे पहले तो हम जहाँ एक तरफ बात करते हैं, हम रिजवाना के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह मियाँ रिजवाना को शफा दें, लंबी ज़िंदगी दें, सेहत तंदुरुस्ती के साथ दें, उसको कभी किसी का मोहताज ना करें। इंशाल्लाह उनको कॉम्पनसेशन भी मिलेगा, स्टेट की तरफ से मिलेगा। लेकिन मैं एक बहुत बड़ा सवाल उठाना चाहती हूँ कि क्या हमने एक माशरे होने के नाते, क्या हमने एक मुमलिकत, एक स्टेट होने के नाते इस बच्ची को फेल कर दिया? हम उसके गुनाहगार हैं। रिजवाना का एक चेहरा, एक बच्ची जिसका नाम आज हमारे सामने आया, ऐसे हज़ारों बच्चियाँ, ऐसे हज़ारों बच्चे, ऐसे हज़ारों लोग हैं जिनकी जिम्मेदारी हम सब के ऊपर है। लेकिन बात मैं करना चाहती हूँ इस बात से कि किस तरह से ये एक प्रिविलेज्ड, एक बड़े घर में काम करती थी। इन लोगों के बड़े ज़ाहिर है कि कनेक्शंस भी थे। मज़े की बात यह है कि सब लोग बात कर रहे हैं, नाम ले रहे हैं रिजवाना का, लेकिन कोई नाम नहीं लेना चाहता, कोई तस्वीर नहीं दिखाना चाहता उन सिविल जज साहब की, उनकी बेगम की, जिन्होंने ये सब कुछ किया है, जो कि न सिर्फ उस बच्ची के, रिजवाना के, उसके घर वालों के, बल्कि मेरे ख्याल में हमारी पूरी कौम के मुजरिम है। मुजरिम किस तरह हैं वो हमारे, वो बताती हूँ मैं आपको। सोमी नाम है, एक उस्ताद है, एक टीचर, बहुत बड़ा रुतबा होता है एक टीचर का। जज साहब का नाम है आसिम हफीज साहब, सिविल जज साहब, जो अपने घर में तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सके, कानून नहीं दे सके, हक नहीं दे सके एक बच्चे को, वो क्या किसी और को हक दिलाएंगे? उनकी बेगम साहब, ये सोमिया नाम है इनका, और ये एक स्कूल में टीचर हैं। इनको तो बच्चों के आसपास भी नहीं फटकना चाहिए। जो इस किस्म की जालिम औरत हो, मुझे नहीं पता कि वो माँ है या नहीं है, लेकिन मैं कहती हूँ और किसी चीज़ से नहीं ना, इंसान को अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए। बहरहाल मैं नहीं बात करना चाहती इस वक्त कि रिजवाना उस गरीब बेचारी बच्ची के साथ क्या कुछ नहीं हुआ, लेकिन मैं बात करना चाहती हूँ कि किस तरह से उनकी, सोमिया की प्री अरेस्ट बेल हो गई। उनको पुलिस पकड़ भी नहीं सकी इतने सारे के बाद। और उसके बाद मेरे यहाँ पे एक खबर ये भी मिली है कि पुलिस की टीम ने कोशिश की थी इस बात की कि वो उनसे पूछगछ हुई थी कि रिजवाना के घर वालों से कि क्या वो मुजरिमा को माफ़ कर देंगे, पार्डन। हाँ, ये भी हो सकता है कि वो पैसे ले लें, ये भी हो सकता है कि जुल्म के ज़रिए, जिस तरह से हमने अपने मरहूम ज़िल्ले शाह शहीद के मामले में देखा, किस तरह घर वालों को चुप करा दिया जाता है। और यही वो लाकानूनियत है, यही वो रूल ऑफ लॉ की एब्सेंस है, जिसके लिए खान साहब पिछले 26-27 साल से मुस्तकिल लड़ रहे हैं कि क्यों अमीर के लिए एक कानून और गरीब के लिए एक और कानून। मैं आपसे बात करती हूँ उस सिस्टमैटिक रॉट की, जो आप एक छोटी सी बात देखिए ना कि ये इन्होंने, जज साहिब ने किसी से कह के, इनसे जान पहचान थी, किसी से कोई अपनी इन्फ्लुएंस होता है, उनसे कह के ला के हाँ जी बेल हो गई, उनकी प्री अरेस्ट बेल हो गई उनकी बेगम की। उनसे ज़ाहिर है किसी से उन्होंने एक फेवर लिया, ठीक है ना। अब जाहिर है कि जब वो जिनके साथ फेवर लिया गया होगा, जब वो कोई जुर्म करेंगे और इन जज साहिब के कटेरे में आएंगे, तो वो जज साहब किस तरह इंसाफ देंगे, किस तरह ये हो, किस तरह से। और यही वो सिस्टमैटिक रॉट है जिसके खिलाफ खान साहब लड़ रहे हैं कि जिस मुल्क में, जिसमें लाकानूनियत हो, जिस मुल्क में, वहाँ पे निज़ाम चल ही नहीं सकता। और वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ इसीलिए तीसरी दुनिया रह जाती है वो, क्योंकि वो आगे बढ़ ही नहीं सकती हैं, क्योंकि उनको बढ़ने कोई देता नहीं है, क्योंकि यही लोग, यही अमीर लोग, यही जो रूलिंग एलीट है हमारे, वो आपस में एक दूसरे से मिलके, एक दूसरे के साथ पैसे दे के, एक दूसरे को फेवर्स दे के, मतलब बड़े हमने तो इस तरह के देखे हैं। मतलब आप ये देख लीजिए कि वो जो आज तक जो है वो नूर मुकद्दम के केस को अब तक चल रहा है, वो
اب تک اس کو جو ہے وہ انصاف نہیں ملا ہے نور مقدم کو. اب جتوئی والا کیس دیکھ لیجئے, جو شاہزیب جتوئی آئی بلیو اس کا نام ہے, کوئی نہیں, آرام سے. مطلب یہی ہے نا اس ملک میں جو یہی, اور اسی روٹ کے خلاف خان صاحب لڑ رہے ہیں. دیکھیے کہتے ہیں کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. آج یہ موقع ہے ہم کو, ہمارے پاس, کہ ہم اٹھیں, ہم ان مظالم کو دیکھیں, کیونکہ میرا اور آپ کے پاس تو اس طرح کے نہیں ہیں نا انفلوئنسز کے کہ کوئی ہمارے خلاف کچھ بھی کر کے چلا جائے اور ہم بچ جائیں بالکل جس طرح سے یہ ہوا ہے. تو اپنے آپ کو آج ہم کربلا کا سوگ منا رہے ہیں, تو کیا ہم یہ نہیں دیکھ سکتے کہ ہم کس طرح سے اسلام, سچائی کو زندہ کریں؟ آج بھی ہمارا ملک وہیں ہے, اس جگہ, اس نہج پہ کھڑا ہے. اللہ میاں ظاہر ہے ہماری نیتیں جانتا ہے, ہماری باتوں کی نیتیں جانتا ہے. ہم کوئی نعوذ باللہ کوئی ایسے وہ نہیں ہیں ہم کسی اہل بیت سے ہماری کوئی کمپیریزن بھی ہو سکے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن ایک طرف آج بھی حق اور سچ ہے, اور دوسری طرف یزیدیت, فرعونیت ہے. ایک طرف آج بھی حسینی ہونے کا چانس ہے, اور دوسری طرف یزیدی کا ساتھ دینے کا, یا کوفے والوں کی طرح چپ کر کے سر جھکا کے بیٹھ جانے کا. اور اگر آج ہم یہی کریں گے, آج ہم اسی کرپٹ نظام کے ساتھ نہیں لڑیں گے, تو کل ہم کو لیڈ کرنے والا, اس نظام سے لڑنے والا کوئی نہیں ہوگا. آج ہی بلکہ عمران خان صاحب نے جو آج اسپیچ کی اپنی, آج 30 جولائی کی بات ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ آج تاریخ کے اس موقع پہ اگر ہم اٹھ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم جیت بھی سکتے ہیں, لیکن اگر آج ہم ڈر کے پیچھے ہٹ گئے تو بدترین غلامی ہی ہمارا مقدر بن جائے گی. ہم بھی آج اس بچی, اس رضوانہ ہی کی جگہ ہیں, اور ہمارا بھی مقابلہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے جن کے پاس پاور ہے, جو ہم کو مار بھی سکتے ہیں, جو ہم کو بغیر کسی وجہ کے جیلوں میں بھی ڈال سکتے ہیں, 80 دن بغیر کسی سنوائی کے رکھ بھی سکتے ہیں. کیونکہ آپ میں, مجھ میں, رضوانہ میں, ہم سب میں زیادہ فرق نہیں ہے. اپنا حق, اپنی آزادی ہم کو انہی لوگوں سے لینی ہوگی جو آج ہم کو دبا رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ بڑی ایک مجھے خوش آئند بات یہ لگی کہ جو ہماری عورت مارچ ہے, جو اتنے دنوں سے ایسا لگ رہا تھا کہ سو گئے ہیں ہمارے جو جتنے بھی وہ سول سوسائٹی والے ہیں, جن کو کچھ ظلم ہوتا ہوا, کچھ غلط ہوتا ہوا نہیں نظر آ رہا, تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ آج سے 2 دن پہلے میں نے دیکھا ایک ڈان میں شہ سرخی بھی دیکھی, اور پھر میں نے وہ ٹویٹس بھی دیکھی جس میں انہوں نے بھی جو یہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے, جس میں یہ نواز لیگ سب سے آگے ہے, جو باتیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح کا بھی فریڈم آف ایکسپریشن, فریڈم آف سپیچ, ہر طرح کی آزادی رائے کو دبا لیا جائے گا, جو ملٹری کورٹس کو ہوا دے رہے ہیں, جو کہ انسانی حقوق ہم سے چھین رہے ہیں, ان کے خلاف ان لاز جو وہ پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے خلاف آواز اٹھائی ہے انہوں نے, اور یہ ایک خوشائند بات ہے. مجھے یقین ہے کہ اس بچی رضوانہ کے لیے, اس کے حق کے لیے لڑوانے کے لیے بھی, حق کے لڑنے کے لیے بھی بہت سارے لوگ کھڑے ہوں گے, کیونکہ یہ ایک ایسا کیس ہے جو سامنے آ گیا ہے. لیکن ایسی کئی رضوانائیں ہیں, ایسے کئی رضوان بھی ہیں, اور ان کو انصاف دلوانا اسی وقت ممکن ہے جب قانون امیر اور غریب کے لیے, بڑے اور چھوٹے کے لیے ایک سا ہو. اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اٹھیں, ہم لڑیں, ہم اپنے ملک کے لیے, اپنے قوم کے لیے آزادی کی جنگ کو لڑتے رہیں, کیونکہ یہ موقع کسی بھی قوم کی تقدیر میں بار بار نہیں آتے. پاکستان زندہ باد.